बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल। शहर इक़्तिदार की 2 माह से जो खबर जिसका इंतज़ार था कि काजी साहब जाएंगे तो कौन आएगा, वो कुर्रा फ़ाल निकल चुका है। जनाब 8 बंडों ने बैठकर वो फैसला सुना दिया है कि ये जो 3 बंदे हैं, इनमें से जो सबसे जूनियर है वो हमें पसंद है, 2 सीनियर हमें सख्त नापसंद है। अब वो घर जाएं। जनाब फैसला उन्होंने किया, लेकिन वो भूल गए कि माजी में इन लोगों को जब वो काले पून कहते थे, काली भेड़ें कहते रहे, तो इन्होंने वार्निंग दी थी कि छत्ते में हाथ ना डालें, हम ब्लैक बम्बल भी हैं, यानी हम जब छेड़ा ना जाए तो पुरस्कून रहते हैं, हम पीछा नहीं करते, हम कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन अब तिबले जंग बच चुका है। अब ऐलान हो चुका कि ये फैसला ईवानों में नहीं होगा, ये ईवान बिल्कुल बेकार है, फैसला सड़कों पर होगा। 2007 में हमने देखा था, लेकिन हमने सीखा कुछ नहीं। हमने वकला के छत्ते पे हाथ डाल दिया जनाब, हमने अपनी ख्वाहिश को असूलों की भेंट चढ़ा दिया। हमने जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब के साथ मत्था लगा लिया। वो 8 जज जिन्होंने मखसूस नशिस्तों का फैसला दिया था, बुनियाद वही है कि इनको चीफ जस्टिस नहीं बनने देना। जनाब माजी में हमने देखा कि काजी साहब ने सबसे पहले जो कांटे निकाले अपनी राह के, वो थे जस्टिस एजाजुल हसन साहब, और उसके बिल्कुल साथ जस्टिस नकवी साहब जो थे, मुज़ाहिर अली नकवी साहब, उनको उन्होंने अपने इंतकाम का निशाना बनाया। बल्कि पूरे पाकिस्तानियों को उन्होंने इंतकाम का निशाना बनाया जब उन्होंने बल्ला छीना, इंतहाब छीना, और उस पर कुछ नहीं बोले। जनाब अब जो खबरें हैं, जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब पाकिस्तान के 30वें चीफ जस्टिस होंगे। याहिया अफरीदी साहब जो हैं, इनका तल्लक डेरा इस्माइल खान से, पेशावर हाई कोर्ट में ये रहे हैं, एच.ई. सोनियन है, उसके बाद रावियन भी हैं, उसके बाद इनने बाहर से भी तालीम हासिल की है। ये हमेशा से इनफरादी जज रहे हैं। जनाब कुछ अर्सा पहले ही, तकरीबन 1 हफ्ता कबल, जंग और द न्यूज़ ने एक स्टोरी की थी जनाब अंसार अब्बासी साहब ने, कि ये वो जज हैं जो तकसीम को ख़त्म कर सकते हैं, ये वो जज हैं जो जजों में इत्तफाक पैदा कर सकते हैं, क्योंकि ये सबसे गैर जानिबदार जज हैं। उस स्टोरी को हमने भी कवर किया था कि कैसे हो सकता है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को चुन लिया जाएगा। लेकिन शहर इक़्तिदार में सब यही कह रहे थे कि कल रात से पहले तक जस्टिस याहिया अफरीदी साहब मोस्ट फेवरेट है, और कल रात से इधर बात चली कि नहीं, अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ही आएंगे, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, आपको याद होगा, माजी में कहा था कि ये जो फैसला मैं दे रहा हूँ ये ऑप्शन नहीं है, ये चॉइस नहीं है, इस पर आपको अमल करना है। और अमल करने के साथ उन्होंने उस वक़्त एक राह दिखाई थी कि या तो निज़ाम बदल रहे हैं, नया निज़ाम ले आएँ, या फिर इस फैसले पर अमल करें। तो सुनिए उन्होंने क्या कहा था। तो डिले नहीं किया जा सकता किसी वर्डिक्ट को, वरना सारा लीगल सिस्टम को आप बिगाड़ के रख देंगे, उसका सारा बैलेंस आप खराब कर देंगे, आइन का और इलीगल सिस्टम का। अगर आप इस तरफ चल पड़े कि जजमेंट्स इंप्लीमेंट नहीं होनी चाहिए, ये हो नहीं सकता। ये सेपरेशन ऑफ पावर्स के भी खिलाफ है। सेपरेशन ऑफ पावर्स हमें एक काम देता है, एग्जीक्यूटिव को एक काम देता है, लेजिस्लेचर को एक काम देता है, जो हमारा काम है। वरना तो आप सारा इस सेपरेशन ऑफ पावर्स के कॉन्सेप्ट को भी टोटली आप आउट ऑफ बैलेंस कर देंगे। और ये कोर कंपोनेंट है सेपरेशन ऑफ पावर्स, कोर कंपोनेंट है डेमोक्रेसी का, और इसको डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। ये भी याद रखें कि जो हमारी डिसीजंस हैं, हमने अभी सुप्रीम कोर्ट में रिसेंटली कहा भी है कि ये कोई ऐसी बात नहीं है कि आपको कोई कर्टसी है कि आपने इम्प्लीमेंट करनी है या कोई बोझ है आप पे। ये ऑब्लिगेशन है, इट्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन एंड यू हैव टू फॉलो इट। और ये बड़ा डेलिकेट इक्विलिब्रियम है आइन के अंदर, इसकी इज्जत भी करनी जरूरी है। ऑब्लिगेशन है हमारी कि हम इस बैलेंस को बराबर रखें, और किसी किस्म का कोई एग्जीक्यूटिव ओवर रीच नहीं होना चाहिए। किसी के पास चॉइस नहीं है कि वो उसको सेकंड गेस करे कि जजमेंट ठीक है कि गलत है, ये उसका प्रोगेटिव ही नहीं है। प्रोगेटिव ही सुप्रीम कोर्ट का है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया, दैट हैज टू बी इम्प्लीमेंटेड, दैट इज द सिस्टम ऑफ दिस कंट्री, दैट इज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ दिस कंट्री। कोई नया निजाम बनाना चाहते हैं तो पहले बना लें, फिर बात करेंगे उस सिलसिले। जनाब इन्होंने कहा कि नया निज़ाम बनाना है तो बना ले, फिर बात करेंगे। तो जनाब उन्होंने पल्ले बांध ली जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की बात, वो नया निज़ाम ले आए, 26वीं आईनी तरमीम ले आए। और आज जो काजी फायज ईसा साहब ने सबसे बड़ा ब्लंडर किया, उन्होंने बता दिया कि 5 माह पहले ही हमें पता था कि जो 3 में से जज जाएगा, जो आईनी अदालत का जज होगा, वो ये फैसले करेगा। यानी 5 माह ये साजिश तैयार होती रही, पकती रही, उसके बाद जाके ये सारी खिचड़ी पक के अब तैयार होके बाहर आई। और
کھچڑی میں سے نکلا کیا؟ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا نام، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب کو راستے سے ہٹا دیا گیا۔ کیا اس وقت خبریں یہ چلوائی جا رہی ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس یحییٰ آفریدی بالکل بھی اپنے جونیئر جج کے بیچے بیٹھ کر کام نہیں کریں گے، وہ ریزائن کر جائیں گے۔ جناب آخری کانٹا بھی وہ چاہتے ہیں یہ خود نکل جائیں، لیکن ہونا یہ چاہیے کہ کسی بھی صورت میں جسٹس منصور کو اور جسٹس منیب صاحب کو وہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے جو جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کیا تھا کہ آپ خود ہی دوسرے کو راستہ دے کر چلے جائیں۔ جناب اسی کورٹ میں رکیں، اسی کورٹ کے بینچز کا حصہ بنیں، اپنی آئینی اور قانونی ڈیوٹی پوری کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ اصولوں پر چلنے والے شکست نہیں کھاتے، وہ چلتے رہتے ہیں۔ اور دوسری جانب جناب یحییٰ آفریدی صاحب کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، ان کو مکمل سپورٹ کرنا چاہیے۔ لائرز کمیونٹی نے ان کی تعریف کی ہے کہ بہت اچھے جج ہیں، ان کا اپنا جو کنڈکٹ ہے اس پر کوئی سوالیہ نشان نہیں ہے۔ جناب کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ان کے ماضی کے فیصلوں میں ہمیشہ ہم نے دیکھا یا تو اضافی نوٹ آتا ہے یا اختلافی نوٹ آتا ہے، وہ کسی بھی فیصلے کا کلی حصہ نہیں بنتے۔ مثلا 2 جج ادھر ہیں، 2 ادھر ہیں، تو باقی کے جو تیسری سائڈ ہے وہاں آپ کو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کھڑے نظر آتے ہیں، یعنی وہ کسی گروپ کا، کسی بینچ کا وہ جو ہوتا ہے نا مشترکہ فیصلہ آ گیا 5 ججز کا، اس کا کبھی حصہ نہیں بنے، وہ ہمیشہ ڈیفرنٹ ہی رہے ہیں۔ اور اب لگتا یہی ہے جو انہوں نے اصول ہمارے دماغ میں پہلے ڈال دیا تھا کہ وہ ریکیوز کریں گے تو پھر قرۂ افعال واپس 2 سینئر ججز کے پاس جائے گا۔ پلان تو ان کا یہ ہے کہ جو آئینی بینچ ہے اس کا سربراہ غور سے سنیے گا، اس کا سربراہ جسٹس امین الدین صاحب کو بنایا جائے تاکہ ستے خیراں ہو جائیں، یہ جو کالے مون جن کو ہم چھیڑ چکے ہیں یہ سکون سے بیٹھ جائیں، کیونکہ پر تو ہم نے ان کے پہلے کاٹ دیے ہیں، تو اب یہ اڑیں گے کیسے؟ جناب ان کو اتنا یقین ہے، اتنا اندھا یقین ہے کہ یہ دونوں جج جو ہیں ہمارے کنٹرول میں، یہ سرکاری ملازم بن گئے، ان کو لابنگ کرنا پڑے گی، ان کو سہارا چاہیے سرکار کا آگے چلنے کے لیے۔ لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا کہ جب 2 دفعہ تاریخ میں ہم جب جاتے ہیں تو 2 دفعہ ایسا فیصلہ ہوا ہے کہ سپر سیڈ جب کیا گیا۔ جناب ایک تو 1954 میں جسٹس منیر کو چیف جسٹس بنایا گیا اور ابو صالح محمد کو اگنور کیا گیا۔ جسٹس منیر کا نام آپ کو یاد ہوگا، بھٹو کیس آپ کو یاد ہوگا، جسٹس منیر کتنے خطرناک اس سسٹم اور ملک کے لیے ثابت ہوئے تھے کیونکہ سپر سیڈ کر کے آئے تھے۔ اور اس کے بعد جسٹس سجاد علی شاہ کو چیف جسٹس بنایا گیا، سعد سعود جان کو 1994 میں اگنور کر دیا گیا۔ 1997 میں جب سپریم کورٹ میں 2 چیف جسٹس بن گئے تھے، ان میں ایک سید سجاد علی شاہ صاحب تھے اور دوسرے سعید الزمان صدیقی صاحب تھے۔ اس وقت بھی ہم نے کیا دیکھا، سپریم کورٹ پر حملہ ہوتا ہے، 2 کاز لسٹیں آتی ہیں، نہیں مانا جاتا کچھ بھی۔ جناب توہین عدالت میں نواز شریف کو بلایا گیا تھا تو نون لیگ نے حملہ کر دیا تھا، سعید الزمان صدیقی صاحب اس بینچ کے حصہ تھے، بینچ کیا حکومت کا ہی حصہ تھے، اور سجاد علی شاہ صاحب دوسری سائڈ پہ تھے۔ تو ہم نے اس وقت بھی عدلیہ کی تباہی دیکھی تھی، اور آج بھی جب سپر سیڈ کیا گیا ہے تو یہی پریڈکشن کی جا رہی ہے کہ اب تباہی ہے، اب کچھ چیز کنٹرول میں نہیں رہے گی، کیونکہ اس کی وجہ جو ہے وہ بتائی ہے جناب ریاست علی آزاد صاحب نے۔ میں آتا ہوں حامد علی خان صاحب نے کیا اس سے بھی خطرناک اعلان کیا، لیکن ریاست علی آزاد صاحب نے آج بتا دیا ہے کہ اب لائرز کیا کریں گے، ان کے پاس آپشن کیا بچا ہے، کیونکہ حکومت نے چھتے میں ہاتھ ڈال دیا ہے، اب بغاوت ہوگی اور سر عام ہوگی۔ کیا کہا وہ سنیے گا۔ ابھی ساری سچویشن کو دیکھ رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ عدلیہ اس وقت دوبارہ سے یونائٹ ہو جائے گی، سوائے کوئی 2 یا میکسیمم 3 ججز کے، باقی سارے 1 پیج پہ ہیں۔ اور یہ میری خبر بھی کہہ لیں یا میری انفارمیشن بھی کہہ لیں، کیونکہ میں بہت چیزوں سے ان ٹچ ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہوگا اس وقت یہ حکومت کے لیے بڑا اسٹانشنگ ہوگا، یہ بڑا اسٹانشنگ ہوگا، حیران کر دے گا حکومت کو، کیونکہ حامد خان صاحب نے اعلان کیا ہے، اور حامد خان صاحب نے کہا ہے کہ اب لائرز چپ نہیں بیٹھیں گے۔ یہ جو عدلیہ کی آزادی کو قدغن لگائی گئی ہیں، جو کنٹرول کرنے کی سازش کی گئی ہے، جو سب سے سینئر جج کو چھوڑ کر تیسرے نمبر کے جج کو اٹھا کر پہلے نمبر پر بٹھا دیا گیا ہے، یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ عدلیہ کو بالکل کنٹرول کرنے کی حکومت کو اجازت نہیں دی جائے گی، کوئی سرکاری ملازم بن کے کام نہیں کرے گا، اب سڑکوں پر فیصلہ ہوگا، اور حکومت بھول جائے گی جو اس نے 2007 یا 8 کی جو اس وقت کی وکلا تحریک تھی وہ دیکھی تھی۔ جناب چٹ منگنی پٹ بیا، ادھر سے 26 ترمیم 24 گھنٹے میں پاس ہوئی،
फिर 24 घंटे के अंदर अंदर कमेटी की तश्कील आ गई, नोटिफिकेशन हो गया, PTI ने नाम दिए, फिर वापस ले लिए, फिर उसी कमेटी ने 2/3 अक्सरियत से बंद कमरे में बैठकर फैसला कर लिया कि जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जो है वो इस मुल्क के 30वें चीफ जस्टिस होंगे, क्योंकि रात 22 अक्टूबर रात 12 बजे की डेडलाइन थी और काजी साहब ने आज दिन में ही 3 नाम दे दिए थे। तो उन्होंने अब हुकूमत और काजी साहब का गठजोड़ आप पहले जानते हैं कि कितनी मुलाकातों का एतराफ़ तो वो रिकॉर्ड पर कर चुके हैं कि हमारी मुलाकातें हुई हैं वज़ीर कानून से, वज़ीर कानून ये कह चुके हैं हमारी मुलाकातें हुई हैं। तो जनाब उन मुलाकातों का सिला ये है कि काजी साहब की फरमाइश पर जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तो बना दिया गया, लेकिन अब होगा क्या? अब सारे के सारे ऑप्शन जो हैं वो चले गए हैं वकला के पास, वो चले गए उन जजों के पास जो खड़े थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के पीछे। और लगता यही है जिस तबीयत के जस्टिस याह्या अफरीदी साहब हैं, जिनको हमने कोर्ट में कवर किया, जो ऑब्ज़र्व किया, देखा, उनका कंडक्ट देखा, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनकर आगे नहीं चलेंगे। लगता यही है वो रिक्यूज़ कर देंगे और फिर मामला एक दफ़ा फिर लटक जाएगा। और काजी साहब की ये जो आखिरी साजिश हम समझ रहे थे ना, ये इख्तिलाफी नोट, वो आखिरी साजिश नहीं है। उसके बाद भी अभी साजिशों के लिए उनके पास 48 घंटे। देखें याह्या अफरीदी साहब के बाद भी उन्होंने प्लान तैयार किया होगा कि दिखानी है और मारनी है। यानी जस्टिस अमीनुद्दीन जो हैं वो आइनी बेंच के सरबराह बनेंगे और हुकूमत के लिए वहाँ से सारी खबरें अच्छी आएंगी। करामत मुगल को इस वीडियो से इजाज़त दीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफ़िज़।